अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है फरहान शिराजी और मैं होम एस्थेटिक्स से वाबस्ता हूं। आप देख रहे हैं होम एस्थेटिक्स का कंस्ट्रक्शन चैनल, वो कंस्ट्रक्शन चैनल जहां पर आपको मिलेंगी कंस्ट्रक्शन से मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात, वो मालूमात जो आपके लिए इंतहाई फायदेमंद होंगी आपकी कंस्ट्रक्शन के हवाले से। और इस वक्त आप देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन टिप्स, पाकिस्तान का पहला कंस्ट्रक्शन सीजन, और इस सीजन में होंगे 8 एपिसोड्स। उन एपिसोड्स में से आज आप देख रहे हैं पहला एपिसोड, टाइटल है जिसका बी कॉन्फिडेंट। इसके जरिए से वो असहाब जो बगैर किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी के मावनत के अपने घर की कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं, उनको रहनुमाई दी जाएगी और उनमें ये एतमाद पैदा किया जाएगा कि बगैर किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी के मावनत के भी आप एक अच्छा घर बना सकते हैं। बदकिस्मती से बहुत सी कंस्ट्रक्शन कंपनीज सोशल मीडिया के मुख्तलिफ चैनल्स के जरिए से, जिसमें यूट्यूब है, फेसबुक पेजेस हैं, लिंक्डइन है, ये गलत फहमी फैलाने की कोशिश कर रही हैं कि कंस्ट्रक्शन खुद नहीं कराई जा सकती और इसके लिए जरूरी है कि किसी ना किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी को काम दिया जाए। हम आज की वीडियो में आपको यह बताएंगे कि कंस्ट्रक्शन बिल्कुल खुद कराई जा सकती है। कंस्ट्रक्शन कंपनी को आप किन सूरतों में हायर करें, हम इसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन यह तासुर बिल्कुल गलत है कि कंस्ट्रक्शन कंपनी की मावनत के बगैर घर बनाना मुश्किल हो जाएगा। यह तासुर भी दिया जा रहा है कि हम जो रवायती तौर पर मुख्तलिफ ठेकेदार हजरात को घरों की तामीर के लिए हायर करते हैं, वो ठेकेदार सबके सब बेईमान हैं। उन सबके सब ठेकेदारों को कुछ नहीं काम आता। ऐसा नहीं है। कंस्ट्रक्शन कंपनी भी बिल आखिर किसी ठेकेदार को ही अपने साथ लगाती है और वो काम उन ठेकेदारों से करवाती है। सिर्फ और सिर्फ फर्क इस चीज का है कि हमें उन अमूर का पता होना चाहिए कि जिसके जरिए से हम किसी भी ठेकेदार को अपनी तामीर के हवाले से अपने काम में लगा। अच्छा, तो अब चलते हैं हम कंस्ट्रक्शन के फेजेस के बारे में। तो अब जरूरत इस अमर की है कि आप कंस्ट्रक्शन से मुतल्लिक मुख्तलिफ अमूर को समझिए और आप खुद अपने घर की तामीर कराइए। यकीन जानिए, घर की खुद तामीर कराना यह आपकी जिंदगी का एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस हो। जब आप घर को खुद तामीर करना शुरू करते हैं तो चंद फेजेस हैं, उनका हमें पता होना चाहिए। वो फेजेस कौन कौन से हैं? मैंने 5 फेजेस में इसको डिवाइड किया है। इस पूरे मरहले को मैंने 5 फेजेस में डिवाइड किया। नंबर 1, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट। अच्छा, कुछ दोस्त यहां पे ये कहते हैं कि जी सबसे पहला है प्लॉट की खरीदारी। देखें, यहां पे हम एजम्पशन ये लेते हैं कि प्लॉट हम खरीद चुके हुए हैं, हमारे पास प्लॉट मौजूद है और उस प्लॉट के ऊपर हमने तामीर शुरू करनी है। मैं अपनी किसी और वीडियो में आपके साथ ये जरूर डिस्कस करूंगा कि हमें किन अमूर का ख्याल रखना चाहिए जब हम प्लॉट खरीदने लगे। लेकिन अभी जो मेरा ये सिलसिला है, पूरा प्रोग्राम जो है, ये बेसिकली घर की तामीर के हवाले से है। तो मैंने घर की तामीर के हवाले से कंस्ट्रक्शन को मैंने 5 फेजेस में डिवाइड किया है। पहला फेज कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट का। अब कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट के अंदर व्हाट वी आर डूइंग, हम कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट में एक आर्किटेक्ट को लेकर आएंगे, उसके बाद हम नक्शे बनवाएंगे, फिर हम देखेंगे कि वो नक्शे जो हैं वो हमारी जरूरत को पूरा कर रहे हैं नहीं कर रहे। इस हवाले से
कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट में एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पहली चीज़ आती है ड्राइंग से पहले, डिटेल्ड कंस्ट्रक्शन ड्राइंग से पहले जब आर्किटेक्ट हमारे साथ बैठते हैं तो सबसे पहले हम ओवरऑल लेआउट्स के ऊपर काम करते हैं। और लेआउट्स कैसे तय होते हैं? लेआउट्स हमें हमारी ज़रूरत के हिसाब से प्लान होते हैं और फिर उन लेआउट्स के हिसाब से डिटेल्ड ड्राइंग्स बनती हैं। तो जो कॉन्सेप्ट है वो लेआउट से शुरू होगा और ड्राइंग्स की तरफ जाएगा। अब जब हम लेआउट्स की बात करते हैं तो उसमें डेफिनेटली वी नीड टू हैव अ गुड आर्किटेक्ट विद अस। एक अच्छा आर्किटेक्ट आप सिलेक्ट करेंगे। अच्छा, यहां पे एक चीज मैं ये भी बताना चाहूंगा कि देखें, बात ये है कि घर आप अपनी जरूरत के हवाले से बना रहे हैं। मेरी जरूरत कुछ और है, आपकी जरूरत कुछ और है। हमारी जरूरियात यूनिवर्सल नहीं हो सकती। तो लिहाजा जब भी आप इस स्टेज पर आए तो सबसे पहले अपनी जरूरियात का अहाता कीजिए। आप कितने भाई हैं, घर में कितने कमरे होने चाहिए, आपने क्या घर का कोई पोर्शन किराए पर देना है या नहीं देना है, आपने कमरों के साइज किस तरह के रखने हैं, ये सब आपकी जरूरियात। इसके ऊपर एक पूरा मैं इसी प्रोग्राम के अंदर कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट के ऊपर पूरा मैं एक एपिसोड आपके साथ करूंगा। फिर उसके बाद जब आपका कॉन्सेप्ट बन जाता है, आपकी ड्राइंग्स बन जाती हैं, उसके बाद आता है कि नक्शे की आप अप्रूवल हासिल करते हैं। यह भी एक मरहला है कि जिसके अंदर आपने अगर एलडीए से आपका जो प्लॉट है वो एलडीए की किसी स्कीम में है तो आपको एलडीए से अप्रूवल लेनी है। अगर बहरिया टाउन की किसी स्कीम में तो बहरिया टाउन से अप्रूवल लेनी है। डीएचए में तो डीएचए से अप्रूवल लेनी है। तो लिहाजा अब आपको किस चीज का पता होना जरूरी है? आपको बायलॉज का पता होना जरूरी है कि हर सोसाइटी का, हर टाउन का, हर स्कीम के कुछ बायलॉज होते हैं। वो बायलॉज जो होते हैं वो उस सोसाइटी के अंदर, उस टाउन के अंदर जितनी कंस्ट्रक्शन है उनको गवर्न कर रहे होते हैं। तो हमें कुछ चीदा अमूर उन बायलॉज के पता होने चाहिए। डीएचए के अपने बायलॉज हैं, बहरिया टाउन के अपने बायलॉज हैं, साइड पे गलियां कितनी छोड़नी है, सामने कितनी जगह छोड़नी है, पीछे कितनी जगह छोड़नी है, ये सारे वो बायलॉज हैं जिनका हमें इल्म होना चाहिए। और हर टाउन से रिलेटेड बायलॉज इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल हैं। लेकिन मैं जब कंसेप्ट डेवलपमेंट के ऊपर आपके साथ डिस्कशन करूंगा तो उसमें मैं उन बायलॉज का भी तज़किरा करूंगा। तो जब आप ड्राइंग्स की अप्रूवल, आपको ड्राइंग्स की अप्रूवल मिलेगी उन बायलॉज के हवाले से। जब आपके बायलॉज अप्रूव हो जाते हैं, अब पैरेलल आप एक और फेज चला रहे होते हैं। और वो फेज जो है वो कौन सा होगा? वो फेज होगा आपने अपनी जगह, जब आपका नक्शा बन जाता है, फिर आपको क्या हासिल करना है? आपका नक्शा अप्रूव हो गया, अब आपको क्या करना है? अब आपने तमाम जो यूटिलिटी कनेक्शंस, उनके लिए एप्लीकेशंस देनी है। अब देखिए इसमें कौन कौन सी एप्लीकेशन। कंस्ट्रक्शन के दौरान आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पेश आएगी क्योंकि आपने पंप जो चलाना है, पानी का जो इस्तेमाल करना है, वो ज्यादातर सोसाइटीज और टाउन्स के अंदर अब ये कहा जाता है कि आप बोरिंग कराएं। और पानी के लिए कंस्ट्रक्शन के दौरान जो पानी इस्तेमाल होगा वो टैंकी का, यानी कि जो सोसाइटी का मेन वाटर टैंक है उसकी तरफ आप डिपेंडेंट ना हो। तो आपको बोरिंग करानी पड़ेगी। बोरिंग के लिए आपको फिर मोटर लगानी पड़ेगी, उसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन चाहिए होगा। तो सबसे पहले आपको इलेक्ट्रिसिटी के कनेक्शन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। यहां पे एक चीज बहुत जरूरी है कि आजकल बल्कि बहुत अरसे से घर को तामीर करने से पहले सुई गैस के कनेक्शन के लिए अप्लाई कर दिया जाता है, क्योंकि सुई गैस का कनेक्शन जो है वो आजकल थोड़ा टाइम ले लेता है, देर लगती है सुई गैस के कनेक्शन मिलने में। तो ये आप जब घर आप तामीर करना शुरू करते हैं तो साथ ही आप सुई गैस के कनेक्शन के लिए अप्लाई कर देते हैं, ताकि आपका जब तक घर मुकम्मल होता है उस वक्त तक आपकी सुई गैस की कनेक्शन भी जो है वो लग चुका होता है। लेकिन फिर ये बात जो है ये आपकी डिपेंडेंट है अपॉन किसके ऊपर? आप किस जगह पे घर बना रहे हैं। तो ये आपको यूटिलिटी कनेक्शंस जो हैं ये भी आपको अप्लाई करने होते हैं। आपने ड्राइंग्स की अप्रूवल ले ली, अब आप आगे जा रहे हैं, आपको सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन चाहिए, उसके लिए सबसे पहले अप्लाई करते हैं। फिर स्टेज आती है कि आपको सुई गैस के कनेक्शन आपने अप्लाई करना है, तो सुई गैस के कनेक्शन के लिए अप्लाई किया जाता है। नॉर्मली जब आप ग्रे स्ट्रक्चर मुकम्मल कर लेते हैं तो आप सुई गैस के कनेक्शन के लिए साथ ही अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद
آپ کی گرے سٹرکچر ڈیولپمنٹ شروع ہوتی ہے، یعنی کہ اب آپ نے وہ سٹرکچر، وہ ڈھانچہ بنانا ہے جو کہ بعد میں آپ کا گھر بنے گا، اب وہ سکیلٹن بنے گا۔ جو گرے سٹرکچر ہے اس کے حوالے سے ہماری پورا ایک ایپیسوڈ، پوری ایک تفصیل آپ کو بتائی جائے گی کہ گرے سٹرکچر میں کن کن امور کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اور جب آپ کا گرے سٹرکچر مکمل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ہم فنشنگ کی طرف بڑھتے ہیں۔ گرے سٹرکچر سے فنشنگ کی طرف ہم پہنچے، ہمارا فائنل فیز ہے فنشنگ، انتہائی انٹرسٹنگ، بہت ٹیڈیس، اور یہ وہ فیز ہے کہ جس کے اندر ہم اپنے گھر کو تکمیل کے مراحل میں دیکھیں گے۔ آرکیٹیکٹ کے پاس جائیں گے، ان سے مشورہ کریں گے، دوست احباب سے مشورہ کریں گے، گھر والوں کے ساتھ مشورہ کریں گے، مختلف مٹیریلز کے بارے میں سوچیں گے، ٹائلز کے بارے میں سوچیں گے، کچن کے بارے میں، ڈورز کے بارے میں، وارڈروبز کے بارے میں، گرلز کے بارے میں، ماربل کے بارے میں، ہر چیز کے بارے میں سوچیں گے اور مشاورت کریں گے۔ مشاورت سے تعلق رکھتی ہوئی ایک انتہائی اہم بات آپ سے کرنا چاہوں گا۔ مشورہ ضرور کیجیے، مشاورت کرنی چاہیے، لیکن مشاورت گھر کی تعمیر کے حوالے سے ایک ریسٹرکٹڈ گروپ کے ساتھ کیجیے۔ آپ کے اپنے گھر والے، آپ کے بہت قریبی دوست احباب، ضرور کیجیے۔ مشاورت ہجوم سے نہ کیجیے، کہ ہجوم کی مشاورت باعمل نہیں ہوتی ہے، آپ ابہام کا شکار ہو جائیں گے۔ دیکھیں ہوگا کیا، جہاں پہ آپ گھر بنا رہے ہیں، سب سے پہلے تو وہاں پہ جو آپ کے نیبرز ہیں وہ آ جائیں گے، آپ کے ساتھ بات کریں گے، گپ لگائیں گے۔ پھر آپ کے نقشے کے اوپر آپ کو بہت سارے کمنٹ سننے کو ملیں گے۔ اچھا آپ نے جی یہ کمرہ اتنا کیوں کر دیا، اس کو اتنا کر دیتے، کچن بڑا چھوٹا ہے جی آپ کا، یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے آ رہی، اچھا آپ کچن میں یہ کر رہے ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں آپ نے اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے آرکیٹیکٹ کے ساتھ بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشن کی تھی، اور یقین جانیے ہمارے گھر کی جو تعمیر ہوتی ہے اس کے اندر ایک بہت بڑی ہرڈل یہ ہوتی ہے کہ جب ہمارے ارد گرد بہت سارے مشورہ دینے والے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اچھا آپ نے دروازہ اس طرح کا لگوا لیا۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں کوشش کریں کہ اس کو اپنے گھر والوں اور اپنے قریبی دوستوں تک محدود رکھیں۔ اچھا یہاں پر ایک اور چیز، بدقسمتی سے کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک بہت بڑا کمیشن مافیا جنم لے چکا ہوا۔ اب اس میں ہوتا کیا ہے، ہمارے پاس کوئی ہمارے نیبر آئے یا کوئی جاننے والے آئے، ایسے ہی دیکھتے دیکھتے چلتے چلتے آ گئے، اچھا آپ گھر بنا رہے ہیں جی، اچھا چلیں اللہ تعالیٰ مبارک کرے۔ اچھا سریا کہاں سے لے رہے ہیں جی آپ؟ لیں جی یہاں پہ آپ کا مسئلہ، اب وہ وہاں لے کے بیٹھ گئے سریے، اور سریے کے اوپر آئیں گے، آپ اس طرح کریں جی فلاں سے سریا لے لیں، بڑا اچھا دوست ہے، خیال رکھے گا آپ کا۔ اچھا وہ معاملہ کیا ہے، میں آپ کو مثال پوری ڈیٹیل بتا رہا ہوں۔ سریا ہے جناب، آج کی تاریخ ہے 10 تاریخ ہے آج، 1,23,000 روپے کا 10 مئی 2020، 1,23,000 روپے یا 1,24,000 روپے میں پر ٹن آپ کو سریا مل رہا ہے امریلی کا، 1,20,000 روپے کا سریا مل رہا ہے آپ کو موئیز کا، مختلف برانڈز اور بھی ہیں، ان کی مختلف قیمتیں، مغل کا 1,22,000 1,23,000 کے قریب مغل کا ریٹ ہے۔ اچھا اب کیا ہوگا، آپ نے کہا ٹھیک ہے جی، آپ ان کے صاحب کے پاس پہنچ گئے، سریوں کے گودام کے پاس پہنچ گئے۔ اب وہ گودام والا 1 ٹن کے پیچھے 3,000 روپیہ کمیشن ریٹ اس وقت چل رہا ہے، کہ اگر میں کسی کو سریے کا آرڈر لے کر دیتا ہوں تو وہ مجھے 3,000 روپیہ دے گا۔ اسی طرح سیمنٹ کا کسی کی بوری بکواتا ہوں تو وہ مجھے 5 روپے فی بوری سیمنٹ دے گا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جو کمیشن دیا جا رہا ہوتا ہے یہ کہاں سے مائنس ہوتا ہے جناب والا، یہ کمیشن آپ کے وزن سے، آپ کی کوانٹٹی سے مائنس ہوتا ہے۔ 1,23,000 روپے کا آپ نے 1 ٹن سریا لیا، اس میں سے وزن کے اندر تھوڑی سی ہیر پھیر کر دی، کیونکہ 3,000 روپے دینا ہے ان صاحب کو۔ سیمنٹ 5 روپے فی بوری آپ کم کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے سیمنٹ کا تو بڑا فکس ریٹ چل رہا ہے آج کل، اب اس کو کیسے پورا کیا جاتا ہے؟
اس کو ایسے پورا کیا جاتا ہے کہ جناب آپ کو آج 10 بوریاں آپ نے کہا 10 بوری آ گئی, کل 15 بوریاں 15 بوری آ گئی. ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ ایک دم سے کٹ لگا دیا جاتا ہے. اچھا یہ اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی بہت بڑا مشکل کام ہے, یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے پرچیز کرنا. صرف کرنا کیا ہے جناب والا, آپ نے خود یہ چیزیں اپنے ہاتھ پہ رکھنی, خود مارکیٹ سروے کر کے تھوڑا سا. آج کل بہت OLX کے اوپر, آپ کے انٹرنیٹ کے اوپر, سوشل میڈیا پہ لا تعداد آپ کے پاس سورسز اویلیبل ہیں. بالکل قریب میں آپ کے مارکیٹس اویلیبل ہیں کنسٹرکشن کی, سب سے بہترین مارکیٹس آپ کے قریب میں اویلیبل ہیں. ہر چیز کے لیے اچھرا جانے کی ضرورت نہیں ہے. ڈیفنس غازی روڈ بہترین مارکیٹ, آپ کا بحریہ ٹاؤن بہترین مارکیٹ, آپ کی یہ سیمنٹ وغیرہ کے لیے, سریے وغیرہ ان کے لیے, شاکام چوک سب بیٹھے ہیں یہاں پہ, گرل والے بھی بیٹھے ہیں, ایلومینیم والے بھی بیٹھے ہیں, سب لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ. تو آپ کو بیسیکلی تھوڑا سا سروے آپ خود کر لیجیے اور خود اپنی لائن ڈائریکٹ رکھیں سپلائر کے ساتھ. اچھا یہاں پہ یہ بھی ایک ہمارا آتا ہے کہ جی ہمارے گھر کے جو ٹھیکیدار حضرات ہوتے ہیں وہ بھی ان کمیشن مافیا کے ساتھ مل لیتے ہیں. تو سر بات یہ ہے کہ یہ چیک آپ نے خود اپنے پاس رکھنا ہے. یہ چیک آپ رکھ سکتے ہیں ڈائریکٹ, آپ اپنا سپلائر کے ساتھ کنیکشن رکھ سکتے ہیں. اس میں کوئی سپلائر آپ کو قطعاً یہ نہیں کہے گا کہ جی آپ میرے ساتھ ڈائریکٹ کنیکشن نہ رکھیں. اب دیکھیے ریت کی ایک ٹرالی ہے, 500 روپے یا 600 روپے اس ٹرالی کے پیچھے جو ہے وہ کمیشن دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس چیز کو آپ خود چیک کر سکتے ہیں. اس پہ کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے, آپ چیک کر لیں گے, آپ کر سکتے ہیں چیک. اس کے لیے آپ کو کسی کنسٹرکشن کمپنی کو ہائر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جی اب اس کام کے لیے جو ہے میں کسی کنسٹرکشن کمپنی کو ہائر کروں. ہم یہ کر سکتے ہیں, کام کرتے بھی ہیں, آپ کر سکتے ہیں یہ کام. تو کمیشن مافیا سے بچیے. اور کمیشن مافیا سے کیسے بچیں گے؟ سمپل, ویری سمپل. آپ خود اپنا سپلائر کے ساتھ رابطہ اسٹیبلش کیجیے. آپ کا ٹھیکیدار کہتا ہے جی میں آپ کو وہ ریت کی ٹرالی میں فلاں جگہ سے منگوا دیتا ہوں. آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے, اچھا یار ریٹ لا کے بتا دو. وہ ریٹ لا کے بتاتا ہے, آپ 2-3 جگہوں سے ریٹ لیتے ہیں اور آپ اپنی مرضی کیجئے کہ میں نے اس جگہ سے ٹرالی منگوانی. اینٹوں کا اسی طرح حوالہ ہے, آپ اینٹوں کے حوالے سے بھی اسی طرح کیجئے. تو کمیشن مافیا سے آپ نے بس بچنا ہے, کیونکہ کمیشن مافیا جو کمیشن پے کر رہا ہوتا ہے وہ آپ کی کوانٹٹی سے مائنس ہو رہا ہوتا ہے. میری اس بات کا قطعاً مقصد یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو I am making you afraid of all this. نہیں, میں آپ کو صرف حقائق بتا رہا ہوں اور یہ آپ کو کانفیڈنس دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ اس چیز سے اوائڈ کر لیں. آپ کر سکتے ہیں. اور آگے آنے والی ویڈیوز میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ نے مختلف کوانٹٹیز, ریت کی کوانٹٹی کیسے اسٹیبلش کرنی, بجری کی کوانٹٹی کیسے اسٹیبلش کرنی, آپ نے کس طرح چیکس لگانے ہیں اپنے, جو آپ نے سریے کے وزن کس طرح کرانے ہیں. تو یہ میں آپ کو آنے والی ویڈیوز میں ساری چیزیں آپ کو ساتھ آپ کو شیئر کر رہا ہوں گا, اور آپ کو میں بہت ساری آپ کی اندر کی باتیں آپ کے ساتھ بتا رہا ہوں گا کہ آپ نے خود کو کس طرح نقصان سے بچانا ہے. دیکھیے ایک چیز یاد ہے, میں قطعاً یہ چیز نہیں کہتا کہ یہ بہت آسان کام ہے, تعمیر کرانا بہت آسان ہے, میں نے یہ کہیں نہیں کہا. آسان نہیں, لیکن دیکھیں کیا ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ اگر کوئی کام مشکل ہے تو وہ کام ہم خود سے نہیں کرتے. پیپر دینا بہت مشکل کام ہوتا ہے, ہم خود دیتے ہیں. انٹرویو دینا بہت مشکل کام ہوتا ہے, خود دیتے ہیں. نبر آزما ہوتے ہیں, چیلنج ہوتا ہے, چیلنج خود پورا کرتے ہیں. میں یہاں پہ یہ امید کرتا ہوں کہ کنسٹرکشن ٹپس کا یہ ایپیسوڈ جس کا ٹائٹل بی کانفیڈنٹ تھا آپ کو پسند آیا ہوگا اور یہ آپ کے لیے انفارمیٹو ثابت ہوا ہوگا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ آپ کو آنے والی تمام اپڈیٹس ملتی رہیں. ہمیں ضرور اپنے کمنٹس دیجیے گا. اس شعر کے ساتھ میں اس ایپیسوڈ کو اختتام دوں گا. اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے, منزل کی طرف 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے.